माँ के मरने के बाद मैं छोटी बहन को अपने घर ले आई। शोहर ने कहा था मैं उसे अपनी बेटी बनाकर पालूंगा, और शोहर ने अपनी बात हकीकत कर दिखाई। वो उसका खूब ख्याल रखने लगा। लेकिन एक रोज शोहर गुस्से में आया और मुझे थप्पड़ मारकर तलाक दे दी। मैंने तलाक की वजह पूछी तो वो बोला, अपनी बहन से जाकर पूछो। बहन कमरे में थी। मैं उसके पास जाकर उसे मारने लगी कि उसने ऐसा क्या किया है। तब बहन ने अपने पर्स से एक ऐसी चीज निकाल कर मेरे सामने रखी कि मेरा दिल फटने लगा, क्योंकि मेरा मेरा नाम सामिया है और मेरी उम्र 30 साल है। मेरी माँ रेशमा मालकिन की कोठी पर साफ सफाई का काम करती थी और खाना बनाती थी, और वहाँ से जो पैसे मिलते उनसे अम्मा हमारा पेट पालती थी। हमारा घर शहर से जरा हटकर एक कच्ची बस्ती में था, जहाँ बहुत कम आबादी थी। कच्ची आबादी में गिने चुने चंद घर थे, और वो भी इतने फासले पर कि महीनों कोई किसी के घर तो क्या किसी से मिलता भी नहीं था। वहाँ जितने लोग भी रहते थे सब हम जैसे ही थे, गरीब और अमीर लोगों के घरों में काम करने वाले। हम दो बहनें थीं। मेरी छोटी बहन का नाम कशमाला था। वो मुझसे 10-5 मिनट छोटी थी, यानी कि हम दोनों जुड़वा ही थीं। लेकिन मैंने हमेशा उससे 5 मिनट बड़े होने का फायदा उठाया था। मैं हमेशा उस पर रौब जमाती थी, और वो इतनी मासूम और भोली भाली थी कि मुझे खुद से 5 साल बड़ा तस्वुर करके मेरी इज्जत बिल्कुल अम्मी की तरह करती थी, और मेरी हर बात को हुक्म समझकर मानती थी। मेरे अब्बू नहीं थे, और ये हमें भी नहीं पता था कि वो जिंदा भी हैं या मर चुके हैं, और ना ही अम्मी ने कभी हमें बताया था। हमारी वालदियत के खाने में हमारे गार्जियन के तौर पर हमारे नाना का नाम लिखा था। हमारा बाप कौन है और उसका नाम क्या है, मैं और मेरी बहन दोनों नहीं जानती थी, और न कभी अम्मा ने हमें बताया था। बचपन में जब बस्ती के बच्चे खेलने के लिए तालाब के किनारे इकट्ठे होते थे, तो सब अपने साथ खाने पीने और कभी खेलने के लिए गेंद, बल्ला, गुड़िया या फुटबॉल लाते थे, और इतने खुश होकर बताते थे कि ये उनके लिए उनके अब्बू लेकर आए हैं। और तब मैं उदास होकर घर वापस आ जाया करती थी। मुझसे फिर खेला ही नहीं जाता था। मैं घर आकर अम्मा से एक ही सवाल किया करती थी कि मेरे अब्बू कहाँ हैं और कौन है, लेकिन अम्मी मुझे डांट डपट कर चुप करवा दिया करती थी। अम्मी की डांट खाने के बाद मैं रोती रहती थी, और फिर रोते रोते ही सो जाया करती थी। अब्बू के ना होने का सबसे ज्यादा फर्क मुझे पड़ता था, और मैं हैरान होती थी कि मेरी छोटी बहन कशमाला अब्बू का नाम तक न लेती थी। मुझे कशमाला और अम्मा बहुत कठोर लगती थी, जिन्हें मेरे अब्बू के होने ना होने से कोई फर्क ही नहीं पड़ता था। लेकिन मुझे फर्क पड़ता था, क्योंकि मैं घर से बाहर जाती थी, बच्चों को देखती और उनके लाड उठाते उनके बापों को देखती थी। मुझे तकलीफ होती थी जो कशमाला को नहीं होती थी, क्योंकि कशमाला कभी घर से बाहर ही नहीं जाती थी। उसने कभी घर की खिड़की से आगे का आसमान नहीं देखा था। वो कहीं जाती ही नहीं थी। उसका ठिकाना हर वक्त घर ही हुआ करता था। और जब मैं करीबी सरकारी स्कूल चली जाती थी और अम्मा काम पर चली जाती थी, तो अम्मा काम पर जाने से पहले कशमाला को अच्छी तरह समझा बुझा कर दरवाजे को ताला लगा देती थी, और कशमाला ने यूं ही अपनी जिंदगी गुजारी थी। कशमाला को बहुत कम से भी कम, बल्कि सिर्फ इक्का दुक्का लोगों ने ही देख रखा था। वो हमेशा लोगों से दूर ही रहती थी, इसलिए नहीं जानती थी कि इस भरी दुनिया में बाप के बगैर जीना कितना मुश्किल है, कितनी तकलीफ होती है जब लोगों को उनके बच्चों के साथ खुश देखती थी और अपनी जिंदगी को नामुकम्मल और उजड़ा हुआ महसूस करती थी। मैं जिस स्कूल में पढ़ती थी, वहाँ पढ़ते बच्चे मेरे जैसे ही घरों से थे, लेकिन जब छुट्टी होती थी तो उनके गरीब बाप अपने कामों से छुट्टी करते, माथे से पसीना पोंछते अपने बच्चों को लेने आते थे। किसी को कंधे पर बिठाते तो किसी की उंगली पकड़कर चले जाते थे, और मैं अपना बैग घसीटती, सर झुकाए, आंसू बहाती, अपने अंदर ही जलती बुनती रहती थी। बाप की जरूरत औलाद को हमेशा रहती है, और खास तौर पर एक बेटी को तो बाप की बहुत ज्यादा जरूरत रहती है। और मुझे हर पल अपने अब्बू की बेइंतहा जरूरत महसूस होती थी, और अपनी अम्मी पर कभी कभी मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आया करता था कि वो क्यों नहीं बता देती कि मेरे अब्बू कहाँ हैं। अगर मुझे अपने अब्बू का पता चल जाता तो मैं 1 मिनट भी अम्मी के साथ ना रहती और अब्बू के पास चली जाती। लेकिन मसला यही था, मुझे तो अपने अब्बू का नाम भी नहीं आता था, और ना कोई तस्वीर थी। वो अगर मुझे कहीं आते जाते मिल भी जाते तो मैं उन्हें पहचान नहीं सकती थी। हम जिस घर में रहते थे वो घर मेरे नाना जान का था, जो उन्होंने अपनी जिंदगी में बनाया था। गरीब को जहाँ कम दाम में जगह मिल जाए वो वहीं अपना आशियाना बना लेता है।
नाना जान ने भी घाटे में मिला वो घर ले लिया और उसके बाद मेरी माँ उसी में जवान हुई थी और फिर शादी भी वहीं हुई थी और मेरी और कश्माला की पैदाइश भी उसी घर में थी। हमें तो अपने बाप के घर पैदा होना भी नसीब नहीं हुआ था। जब तक नाना जान थे तब तक समझ नहीं आई थी कि बाप होना चाहिए या नहीं, लेकिन मैं छठी क्लास में थी जब नाना जान भी इंतकाल कर गए थे और उनके बाद मुझे शिद्दत से महसूस होने लगा कि सबके अब्बू होते हैं तो हमारे अब्बू क्यों नहीं हैं। अम्मा को अब्बू के जिक्र पर गुस्सा आता था और वो अब्बू का जिक्र छेड़ने पर भी आपे से बाहर हो जाया करती थी और ज्यादा भड़क जाती तो बर्तन उठा उठा कर फेंकने लगती थी। वो एकदम से जैसे पागल हो जाया करती थी और शुरुआत में तो मैंने घबरा कर अब्बू का जिक्र करना छोड़ दिया, मगर जब बाहर की दुनिया में लड़कियों को उनके अब्बू के साथ खुश देखती थी तो फिर कुड़ती रहती थी और आहिस्ता आहिस्ता मैं भी अम्मा की तरह ही चिड़चिड़ी होती गई थी। माँ बर्तन फेंकती तो मैं भी उठा उठा कर फेंकती थी, अम्मी चीखती चिल्लाती थी तो मैं भी चिल्लाने लगती थी और कभी कभार मैं अपने बाल भी नोच लेती थी। मुझे ये सब करते देखकर अम्मा ने चीखना चिल्लाना छोड़ दिया था और उन्हें समझ आने लगी थी कि मुझे प्यार से समझाना चाहिए और अम्मा मुझे समझाती थी, दुनिया जहाँ के किस्से सुनाती थी लेकिन उन किस्सों में मेरे अब्बू नहीं होते थे। अम्मी मेरी दुनिया भर के सवालों के जवाब दे सकती थी लेकिन जहाँ बात मेरे अब्बू की आ जाती थी तो अम्मी को ऐसी चुप लग जाती थी कि फिर दुनिया की कोई ताकत अम्मी को बोलने पर मजबूर नहीं कर सकती थी। जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई मैंने अम्मी से अब्बू के मुतल्लिक बात करनी छोड़ दी, बल्कि अब्बू के मुतल्लिक तो क्या मैंने अम्मी से बात करनी ही छोड़ दी थी। मुझे अम्मी अच्छी नहीं लगती थी, वो मुझे जालिम लगती थी, बिल्कुल जल्लाद की तरह। मैं ये सब अपनी माँ के लिए सोचकर गुनाहगार हो रही थी, लेकिन ये सच में मुझे लगता था कि मेरी माँ जल्लाद वाली चुड़ैल हैं जो सारी जिंदगी अपने बच्चों को अपनों से दूर रखती है। मेरी माँ भी तो यही कर रही थी। मेरी माँ ने एक तरफ कभी मेरे अंदर उठते मेरे सवालात के जवाबात दिए थे और ना कश्माला को कभी घर से बाहर जाने दिया था। अम्मी सिर्फ मेरी कहानी की जालिम माँ नहीं थी, बल्कि वो कश्माला के मामले में मेरे मामले से ज्यादा जालिम साबित हुई थी। कश्माला और मेरी शक्ल कमोबेश थोड़े से फर्क से सेम एक जैसी थी, लेकिन कश्माला की सादगी और मासूमियत ने उसे बेपनाह खूबसूरत बना दिया था। वो बहुत ठहर ठहर कर धीमा बोलती थी और बहुत कम बोलती थी, जबकि उसके मुकाबले में मेरी जुबान हंटर थी जिससे मैं सामने वाले पर ताक ताक वार करती थी। कश्माला सारी जिंदगी घर की चार दीवारी के अंदर कैद करके रखी गई तो उसका असर भी गहरा था। वो निहायत डरपोक और दब्बू लड़की थी जो चूहे से भी डर जाती थी और मैं ऐसी थी कि खड़े खड़े सांप मार दिया करती थी। मुझे अम्मी अच्छी नहीं लगती थी और कभी कभी मुझे उनसे नफरत हो जाती थी। जब मैं कश्माला को देखती थी, अम्मी ने पहला जुल्म हम पर हमें हमारे बाप और हमारी पहचान से दूर रखकर किया था और दूसरा उन्होंने कश्माला को घर में बंद रखकर किया था। हमारे इर्द गिर्द बसते और हमें जानने वाले लोगों के लिए सिर्फ मेरी अम्मी की एक ही बेटी थी और वो थी मैं। कश्माला को कोई भी नहीं जानता था और ना ही अम्मी ने कभी किसी को कश्माला के बारे में बताया था। लोगों के नजदीक कच्ची बस्ती के इस घर में दो औरतें रहती थीं, एक मैं और दूसरी मेरी अम्मी। कश्माला के होने का कोई नामो निशान नहीं था। उसका होना ऐसा था जैसे एक घर में नौकरानी होती है। अम्मी काम पर चली जाती थी और मैं स्कूल चली जाती थी और पीछे कश्माला घर साफ करती थी, हमारे जूठे बर्तन और कपड़े धोती थी और हमारे लिए खाना बनाती थी। ऐसे लगता था वो दुनिया में बस मेरी और अम्मी की खिदमत करने के लिए आई थी। कश्माला कौन से ना करदा गुनाहों की सजा पा रही थी ना मैं जानती थी और ना ही कश्माला खुद जानती थी। और कश्माला की हालत देखकर मुझे फिर से अब्बू की याद सताने लगती थी और मैं सोचती थी कि काश मुझे अब्बू का एड्रेस मिल जाए तो मैं कश्माला को लेकर अम्मी को छोड़कर हमेशा के लिए उनके पास चली जाऊं और फिर कभी अम्मी के पास ना खुद वापस आऊं और ना ही कश्माला को आने दूं। तभी अम्मी को पता चले कि वो कितनी गलत थी, उन्होंने कितना कुछ गलत किया था हमारे साथ। मुझे एक महफूज छत चाहिए थी जो मिल जाती तो मैं कभी पलटकर अपनी माँ को ना देखती और सारा मसला ही छत का था।
میں نے 10वीं تک سرکاری اسکول سے تعلیم حاصل کی تھی اور ہمیشہ دوستیں بنانے سے گریز کیا تھا کیونکہ میں دوستوں کے جھرمٹ میں احساس کمتری کا شکار ہو جاتی تھی۔ مجھے کسی کی زندگی کے مکمل قصوں سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، لیکن وہ مکمل قصے سن کر میری ادھوری زندگی میں مزید ادھورے پن کا اضافہ ہو جایا کرتا تھا اور اس کی وجہ سے میں تنہائی پسند ہوتی چلی گئی تھی۔ میں خود کو احساس کمتری اور ادھوری زندگی کی تکلیف سے جتنا ہو سکتا بچانے کی کوشش کرتی تھی، لیکن ہمیشہ کچھ نہ کچھ ایسا ہو جایا کرتا تھا کہ میرے دل سے چیخیں نکلتی تھی۔ میں نے جب میٹرک پاس کی تو اعزازی نمبروں سے پاس کی تھی، میری اچھی پوزیشن آئی تھی اور میری اچھی کارکردگی کی وجہ سے اسکول انتظامیہ نے میرے لیے ایک تقریب منعقد کی جس میں مجھے اچھے اسکولوں کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے انعام ملنا تھا۔ میرے ساتھ 2 اور لڑکیاں بھی تھیں جو پوزیشن لینے والوں میں شامل تھیں۔ اسکول انتظامیہ نے ہمیں کہا تھا اپنے والدین کو ساتھ لانے کا اور اس دن میں سب کچھ بھلا کر بڑے مان سے امی کے پاس گئی تھی اور انہیں کہا تھا کہ وہ میرے ساتھ میرے اسکول چلیں اور میرے ساتھ میرا انعام وصول کر کے میری حوصلہ افزائی کریں، لیکن امی نے انکار کر دیا تھا کیونکہ ان کی مالکن ریشما کے ہاں تقریب تھی جس میں کاموں کے انتظامات سنبھالنے کے لیے ان کی ضرورت تھی اور انہیں وہاں جانا تھا۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ مجھے بھی ان کی ضرورت ہے اور اس دن پھر سے میرے دل میں امی کے لیے میل آ گیا تھا۔ انہیں ساری دنیا کی فکر تھی سوائے اپنی اولاد کے۔ اپنی کامیابی پر ملنے والا انعام میں نے اکیلے وصول کیا تھا اور وہ انعام میرے لیے بے حد قیمتی ہوتا اگر اس دن امی میرے ساتھ آ جاتی۔ اسٹیج پر سب سے پہلا انعام مجھے ملا تھا اور وہ میں نے اکیلے ہی وصول کیا تھا اور اس کے بعد جن 2 لڑکیوں نے انعام وصول کیا مجھے ان پر رشک آیا تھا۔ دونوں لڑکیوں کے ساتھ ان کے ماں باپ آئے تھے اور اپنی بیٹیوں کے لیے اسٹیج پر حوصلہ افزائی کی اسپیچ بھی دی تھی اور میں اپنے آنسو پی کر رہ گئی تھی، گویا کہ پہلا انعام مجھے ملا تھا، لیکن وہ 2 لڑکیاں تو میری نظر میں فتح یاب تھیں کہ ان کے پاس باپ تھا جو اپنی اولاد پر سایہ ہوتا ہے اور ماں تھی جس نے اپنی بیٹیوں کو گلے لگا کر شاباش کہا تھا، اور میرے پاس یہ دونوں ہی لوگ نہیں تھے۔ باپ جانے کہاں تھا اور ماں کو وقت نہیں تھا۔ میں انعام لے کر گھر آئی تو میرے چہرے پر کوئی خوشی نہیں تھی۔ خوشی تو اپنوں سے ہوتی ہے اور میرے پاس کوئی بھی اپنا نہیں تھا۔ مجھے اس روز بھری دنیا میں اپنا آپ اکیلا محسوس ہوا تھا اور پھر مجھے کشمالا پر ڈھیر سارا پیار آیا تھا جب وہ ٹرے میں چائے، سموسے، پکوڑے، مٹھائی اور کیک لے کر میرے پاس آئی۔ وہ ایکسپرٹ شیف تھی جو ہر قسم کا کھانا چٹکیوں میں بنا سکتی تھی اور میری کامیابی کی خوشی میں وہ صبح سے یہ سب بنا رہی تھی۔ اس دن جب میں مکمل طور پر مایوس تھی اور میرے پاس کوئی بھی نہیں تھا تو تب میرے پاس کشمالا تھی۔ وہ کہنے کو مجھ سے چھوٹی تھی لیکن اس دن میں نے اسے اپنے قد سے بڑا پایا تھا۔ اپنی کامیابی کی خوشی منانے کے بعد میں اس کی گود میں سر رکھ کر ماں کی ممتا تلاش کرنے لیٹ گئی تھی اور اس دن میں کافی دیر تک سوتی رہی تھی اور بڑی سکون کی نیند سوئی تھی۔ جب جاگی تو رات ہو چکی تھی اور امی کشمالا پر کسی بات پر جھگڑ رہی تھی۔ میں سمجھ گئی کہ دن کو جو اتنے لوازمات کشمالا نے بنائے تھے تو ضرور اب اماں سے اس کی شامت آئی ہوئی ہے۔ میں اٹھ کر باہر آئی تو اماں کی توجہ کشمالا سے ہٹ گئی تھی اور اب وہ میرے پاس آئی تھی اور مجھ سے انعام میں لینے والی رقم کے بارے میں پوچھنے لگی تھی جو میں نے ان کے ہاتھ میں دی تھی اور کہا تھا کہ میں کالج میں ایڈمیشن لینا چاہتی ہوں اور اس سال کشمالا سے بھی پرائیویٹ 9ویں کلاس کا امتحان دلواؤں گی۔ اماں نے یہ سنا پتھرا گئی تھی اور کہنے لگی تھی مجھے کالج میں داخلہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ میری شادی کرنے کا سوچ رہی ہیں اور کشمالا امتحان کیا دے گی بلکہ گھر سے باہر بھی نہیں نکلے گی کیونکہ کشمالا کے اندر ایک ایسی کمی ہے کہ اگر لوگوں نے کشمالا کو دیکھ لیا تو میری شادی نہیں ہوگی۔ مجھے اماں کی بات پر حیرت ہوئی تھی کہ آخر ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ کشمالا کی وجہ میری زندگی پر اثر ڈالے۔ اس دن اماں نے ساری انعامی رقم اپنے قبضے میں کر لی تھی اور میرا کشمالا کی حمایت میں کہے جانے والا ایک بھی لفظ نہیں سنا تھا۔ مجھے کشمالا سے بے پناہ ہمدردی تھی جو جانے ماں کی کن کن فضول سوچوں کی بھیڑ چڑھ رہی تھی، لیکن کشمالا کے ماتھے پر مجال ہے جو ایک بل بھی آتا ہو وہ ماں کی گالیاں بھی یوں سنتی تھی جیسے وہ اس کی تعریف کر رہی ہوں۔ امی میری رقم اپنے قبضے میں کرنے کے بعد
अगले दिन मुझे अपने साथ रेशमा मालकिन की कोठी पर ले गई थी, ताकि जब तक मेरी शादी का इंतजाम नहीं हो जाता मैं थोड़ा कमा लूं। रेशमा मालकिन की कोठी कई कनाल पर फैली हुई बेपनाह खूबसूरत कोठी थी, जिसे देखकर आंखें चुंदिया जाती थी। रेशमा मालकिन की कोठी खूबसूरत थी, खुद रेशमा मालकिन उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत थी। पैसा इंसान को कभी बूढ़ा नहीं होने देता, और उसके साथ भी कुछ ऐसा ही मामला था। वो नोटों में खेलती थी, इसलिए वो बुढ़ापे में भी जवानी की दहलीज पर खड़ी थी, और हम जैसे लोग तो ऐन जवानी में ही बूढ़े हो जाते हैं। मैं रेशमा मालकिन की शख्सियत से बहुत मुतासिर हुई थी। रेशमा मालकिन का लंबा कद, बादामी आंखें और मसनूई होंठ और नाक और खूबसूरत लंबे बाल जिन्हें डाई किया गया था। तरीका मसनूई ही सही, लेकिन उसे बेपनाह खूबसूरत बना रहा था। अम्मा सालों से रेशमा मालकिन के यहाँ काम करती थी, इसलिए बिना कोई सवाल किए और मेरी तरफ देखे रेशमा मालकिन ने मुझे खाना बनाने के लिए मुलाजिम रख दिया था। और अम्मा रेशमा मालकिन की यूं शुक्रगुजार हो रही थी कि जैसे पता नहीं कौन सा एहसान कर दिया हो उसने हम पर। अम्मा का बस चलता तो उसके पाँव धो धोकर पीने लगती, और सच में उसके पाँव इस कदर साफ और शफाफ और सफेद थे कि उसके अगर पैर धोए जाते तो उस पानी को पीने में कोई झिझक महसूस न होती। मैं हरगिज भी अम्मा की तरह जिंदगी लोगों के घर काम करके नहीं गुजारना चाहती थी, लेकिन अम्मा ने लाकर फंसा दिया था। मैं खाना बना लिया करती थी, लेकिन वैसा बिल्कुल भी नहीं जैसा कशमाला बनाती थी। कशमाला के हाथ में तो जादू था, जादू। मैंने अम्मा से कहा कि मेरी जगह यहाँ नौकरी पर कशमाला को ले आए तो रेशमा मालकिन खुश हो जाएंगी, लेकिन अम्मा ने मुझे डांट कर कहा कि खबरदार कशमाला का नाम ना लेना, वो क्यों लोगों के घरों में काम करेगी। और उस वक्त एक ही दम से मेरे अंदर कशमाला के लिए हसद ने जन्म ले लिया। माँ कशमाला को लोगों की नौकर नहीं बनाना चाहती थी, लेकिन मुझे बनाना चाहती थी। माँ कशमाला को घर से बाहर भी नहीं निकालती थी, और मुझे खाना पकाने वाली मासी बना दिया था। मेरे अंदर जो कशमाला के लिए हमदर्दी थी वो एकदम से खत्म हो गई थी। मुझे लगने लगा कि माँ मुझसे ज्यादा कशमाला से प्यार करती है, और सिर्फ कशमाला से ही प्यार करती है। उस दिन मैं घर जाकर कशमाला से खूब लड़ी, उससे डांटा और बहुत बातें सुनाई, जिन्हें वो चुपचाप सुनती रही थी, और एक लफ्ज भी जवाब में मुंह से नहीं निकाला था। मुझे उस पर गुस्सा आते आते प्यार आने लगा था, और प्यार आते आते गुस्सा आने लगता था। और उस दिन भी मुझे उस पर गुस्सा करते करते उसकी मासूम शक्ल पर प्यार आ गया था। वो किस दुनिया की बासी थी मुझे समझ नहीं आती थी। मैं अक्सर जब भी कोई चीज लाती तो वो उसे बहुत शौक से देखती थी, और तब मेरा दिल करता था कि मैं कशमाला के पैरों में पड़ी सारी जंजीरें तोड़कर उसे बाहर की दुनिया दिखाने ले चलूं। भला इस मासूम से लड़की की वजह से मेरी शादी में क्यों कर रुकावट आनी थी, लेकिन मैं माँ के आगे बेबस थी। उन्हीं दिनों मैंने अपनी कोशिशें अपने बाप को ढूंढने के लिए तेज कर दी थी। मैं चाहती थी कि जितना जल्दी हो सके मुझे मेरे अब्बू मिल जाएं, ताकि मेरी माँ से मेरी जान छूट जाए, लेकिन जान आसानी से कहाँ छूटने वाली थी। अम्मी ने मेरे लिए रिश्ते देखने भी शुरू कर दिए थे। जैसे मैं बूढ़ी होने लगी हूँ, वो रिश्ते वाली बुआ को बुलाती थी और कशमाला को छुपा देती थी, और कहती थी कि उनकी एक ही बेटी है जिसके फर्ज से वो जल्द से जल्द सबकदोश होना चाहती हैं। वो दुनिया के सामने कशमाला को बेटी नहीं तस्लीम करती थी, और ये बात मुझे जितनी तकलीफ देती थी तो मैं सोचती थी कि कशमाला को कितनी तकलीफ होती होगी ये सब सुनकर। मगर मजाल है जो वो अपने हक के लिए एक लफ्ज भी मुंह से निकालती। उसे देखकर ऐसा ही लगता था कि जैसे वो मुंह में दही जमाकर पैदा हुई थी। रिश्ते कराने वाली बुआ रोज नित नए रिश्ते लेकर आती थी, लेकिन अम्मी के दिल को कोई रिश्ता ना भाता था, और मैं दुआ करती थी कि यूं ही अम्मा टालती रहें और इसमें 3-4 साल निकल जाएं। क्या पता तब तक मुझे मेरे अब्बू मिल जाते और मुझे अम्मा की फजूल बातें मानना ही ना पड़ती। कहते हैं दुनिया उम्मीद पर कायम है, और मेरी तो सारी दुनिया ही इस उम्मीद पर कायम थी कि किस दिन अब्बू मिल जाएंगे और जिंदगी एकदम खुशहाल हो जाएगी। मैंने जिंदगी भर जिस वाहिद इंसान का इंतजार किया था वो मेरे अब्बू थे, और मेरी जिंदगी तो उनका इंतजार करते करते ही खत्म हो जानी थी। बिना देखे बिना अपने अब्बू को जाने मैंने उनसे बेपनाह मोहब्बत की थी, इतनी मोहब्बत जितनी मैं दुनिया के किसी इंसान से कर सकती थी और न की थी। लेकिन फिर अचानक से सब कुछ बदल गया। मेरी जिंदगी बदल गई, मैं बदल गई, मेरा इंतजार बदल गया, मेरी तरजीहात बदल गई। मानो तो सारी दुनिया ही बदल गई थी। यह मुझे लगने लगी थी। अम्मी की कड़वी कसीली बातें मुझे अचानक से मीठे गीत की तरह लगने लगी थी। कशमाला की हद से ज्यादा मासूमियत
اب مجھے تیش دلانے کی جگہ اس پر پیار دلا دیتی تھی اور ہر تکلیف مجھے مخمل کا بچھونا لگنے لگی تھی۔ زندگی یوں بھی اچانک بدل سکتی تھی، مجھے علم نہیں تھا، لیکن بدلی تو ایسی بدلی کہ سب کچھ بدل گیا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ میں معمول کی طرح ہی روز جاتی تھی اماں کے ساتھ ریشما مالکن کی کوٹھی پر کام کرنے، اور انہی دنوں کوٹھی کے ہر ملازم کی زبان سے ایک ہی نام سنا تھا، سلمان صدیقی، ریشما مالکن کا بیٹا۔ ہر ملازم گھبرایا سا لگ رہا تھا، اور ملازموں سے ہی سننے میں آیا تھا کہ سلمان صدیقی بے حد غصے والا انسان ہے۔ سال میں ایک ماہ کے لیے پاکستان آتا تھا اور اس ایک ماہ میں سب کو تگنی کا ناچ نچوا کر جاتا تھا۔ سلمان صدیقی پیشے کے لحاظ سے وکیل تھا اور کینیڈا میں پڑھ کر وہیں سیٹل بھی ہو گیا تھا، اچھی جاب پر تھا، خاندان پیسے والا تھا، لیکن ابھی تک سلمان صدیقی نے شادی نہیں کی تھی، اور ملازموں کے خیال میں کسی نے سلمان سے شادی نہیں کی ہوگی، کیونکہ اس جیسے غسیل کو سنبھالنا یا برداشت کرنا کسی کے بس میں نہ تھا۔ اسے برداشت کرنے کے لیے دل اور گردہ ذرا بڑے ہونے چاہیے تھے۔ اماں بھی اس کے آنے پر پریشان تھی، کیونکہ اماں نے بتایا تھا کہ سال بھر کا جو مشکل ترین اور بھیانک مہینہ ہوتا ہے وہ سلمان صدیقی کا پاکستان میں ہونا ہوتا ہے۔ وہ انتہائی بدتمیز اور بد لحاظ انسان تھا، جسے بڑے چھوٹے کی کوئی تمیز نہیں، اور جب بولتا ہے تو لگتا ہی نہیں ہے کہ کینیڈا سے پڑھ کر آیا ہے۔ اماں اور دوسرے ملازمین سے اس کی اتنی تعریفیں سن لی تھی کہ میں تو اس سے ملنے کے لیے بےتاب تھی کہ جانے کیسا اڑیل گھوڑا ہے جس کے اتنے چرچے ہیں۔ 2-3 دن کوٹھی میں اس کے آنے کی خوب تیاریاں ہوتی رہی تھی، اور پھر ایک دن وہ آ گیا۔ اس کو لینے ریشما مالکن خود گئی تھی ایئرپورٹ، اور جب اسے لایا تو سب ملازم چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ سجائے اس پر پھول برسا رہے تھے اور جھوٹی خوشی کا اظہار کر رہے تھے، اور میں ایک طرف کھڑی اسے دیکھتے ہی سکتے میں چلی گئی تھی، اور بنا پلکیں جھپکائے ٹکٹکی باندھ کر اسے دیکھے گئی کہ کوئی اتنا پیارا کیسے ہو سکتا ہے، اور وہ بھی سارے کا سارا کیسے ہو سکتا ہے۔ وہ جب میرے پاس سے گزرا تو ہاتھ سے چٹکی بجائی تو فوراً سے میرا سکتہ ٹوٹا تھا، اور اس کے بعد جو ہوا تھا وہ میں ہرگز بھی ایکسپٹ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ میں نے جو کچھ اس کے بارے میں سن رکھا تھا وہ مجھے یقین ہی نہیں کرنے دے رہا تھا۔ اس نے پہلے میرے آگے چٹکی بجائی تھی، اور پھر میرے گال کو نرمی سے تھپ تھپاتا ہوا وہ مسکرا کر کوٹھی کے اندر چلا گیا۔ میں تو بے ہوش ہوتے ہوتے بچی تھی۔ ریشما مالکن جس قدر حسین تھی، اس کا بیٹا اسی قدر ڈیشنگ تھا۔ وہ اگر غصہ کرتا تھا، نخرہ دکھاتا تھا یا خود پر غرور کرتا تھا تو ٹھیک ہی کرتا تھا۔ اس پر غرور، غصہ اور نخرہ جچتا بھی تھا، بلکہ ایسے لگتا تھا یہ تینوں چیزیں کائنات میں سلمان صدیقی کے لیے ہی بنائی گئی ہیں۔ اس دن میرے ذہن میں اماں اور ملازموں کی وجہ سے بنا ہوا اس کا امیج ٹوٹ گیا تھا، اور لاشعوری طور پر میں اس کے بارے میں سوچنے لگی تھی۔ اس کے بارے میں سوچنا مجھے اچھا لگا تھا، وہ مجھے اچھا لگنے لگا تھا، اور اتنا اچھا لگا تھا کہ میں اس کے ہونے کا انتظار کرنے لگی تھی۔ میں نوکرانی سے رانی بننے کے خواب دیکھنے لگی تھی، اور جب میرے بنائے کھانے کی تعریف کرتا تھا تو میں ہواؤں میں اڑنے لگتی تھی اور خوابوں میں خود کو اس کے ساتھ دیکھتی تھی۔ اور پھر ایک دن اس نے میری آنکھوں میں اپنے خوابوں کو پکڑ لیا تھا۔ اس دن امی کی طبیعت خراب تھی تو وہ کام پر نہیں آئی تھی، اور اس وجہ سے امی کے حصے کا کام بھی مجھے کرنا پڑ رہا تھا۔ میں کھانا بنا کر صاف صفائی کرنے لگی تھی جب مجھے کہا گیا کہ سلمان صدیقی کے کمرے کو بھی صاف کرنا ہے۔ میں اس کے کمرے میں گئی تو کمرہ خالی تھا۔ میں پرسکون ہو کر صفائی کرنے لگی تھی کہ میری نظر میز پر پڑی سلمان صدیقی کی تصویر پر گئی، جس میں مسکراتا ہوا وہ دنیا کا سب سے ڈیشنگ انسان معلوم ہو رہا تھا۔ میں اس تصویر کے پاس گئی اور اسے اٹھا کر اپنا ہاتھ اس پر پھیرنے لگی تھی۔ میں محبت بھری نظروں سے اس تصویر کو دیکھ رہی تھی کہ جب میرے ہاتھ سے کسی نے فریم لے لیا تھا، اور یہ دیکھ کر تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی کہ سامنے سلمان صدیقی کھڑا تھا۔ میں سٹ پٹا کر وہاں سے بھاگنے ہی لگی تھی کہ جب اس نے مجھے آواز دے کر روک دیا تھا۔ میری ٹانگیں کانپ رہی تھی اس وقت، اور مجھ میں ذرا ہمت نہیں تھی کہ میں پلٹ کر اسے دیکھتی، اور اسی پل کچھ ایسا ہوا جس پر یقین کرنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن تھا، اور میرے جیسے کے لیے تو حد درجہ ناممکن تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ میں کانپتی ٹانگوں کے ساتھ آنکھیں بند کیے کھڑی تھی کہ جب سلمان صدیقی نے مجھے آنکھیں کھولنے کے بعد جو دیکھا وہ دیکھ کر میں دنگ رہ گئی تھی۔
میں نے دیکھا کہ سلمان صدیقی ریشما صدیقی کا بیٹا، جسے ساری دنیا اکڑو اور غسیل کہتی ہے، وہ ہاتھ میں سرخ گلاب لیے گھٹنوں کے بل میرے سامنے بیٹھا اپنے دل میں میرے لیے جنم لیتے جذبات کا اقرار کر رہا تھا، اور میری حالت ایسی تھی کہ جیسے میں ابھی بے یقینی سے مر ہی جاتی۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھتی ہی رہ گئی تھی۔ میرے خواب سچ ہو گئے تھے۔ میں نوکرانی سے رانی بنانے کے لیے چن لی گئی تھی، لیکن اس وقت مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کروں تو کیا ہی کروں۔ تو میں بنا کچھ کہے دروازے کی طرف بھاگی تھی، اور پھر دروازہ کھول کر میں چند پل رکی تھی، اور پھر پلٹ کر سلمان صدیقی کے ہاتھ سے سرخ گلاب لیا اور شرما کر وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ میں جو کبھی خود کو دنیا کی بدقسمت ترین لڑکی تصور کرتی تھی، آج خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی تصور کر رہی تھی۔ میں ہواؤں میں تھی، اور جب میں گھر پہنچی تو ماں نے کسی بات پر ڈانٹا، لیکن مجھے برا نہیں لگا تھا، اور اس رات پہلی بار میں نے ابو کے خواب سے ہٹ کر ایک خواب دیکھا تھا، سلمان صدیقی کا خواب۔ اس دن میرا برسوں پرانا خواب بدل گیا تھا، وہ خواب جس میں میں خود کو اپنے ابو کے ساتھ دیکھتی تھی، اور آج جو خواب دیکھا اس میں نے خود کو سلمان صدیقی کا ہاتھ تھامے دیکھا تھا۔ میں یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ وہ شخص میرے سامنے جھک کر بیٹھا تھا، جو دنیا کو پاؤں کی ٹھوکر پر رکھتا تھا۔ اس دن کے بعد میری زندگی میں سب کچھ بدل گیا۔ میں جو کوٹھی پر نہ جانے کے سو بہانے تلاش کرتی تھی، اب میں ہنسی خوشی وہاں جانے لگی تھی۔ سلمان صدیقی روز میرا منتظر ہوتا تھا، وہ میرے کان میں میٹھی سرگوشیاں کرتا تھا، اور مجھے یقین دلاتا تھا کہ وہ تا عمر میرا رہے گا، اور میں اس کی رہوں گی۔ میں اس کے محبت بھرے جملوں پر شرم سے لال ہو جاتی تھی۔ وہ میرے لیے تحفے لاتا تھا، جنہیں میں اماں سے چھپا کر گھر لے جاتی تھی اور کشمالا کو دکھاتی تھی۔ میں نے کشمالا سے کچھ نہیں چھپایا تھا، اور وہ اس سب کو حیرت سے سنتی تھی، اور اس بچے کی طرح جو اس سب سے ناواقف تھی، لیکن میرے چہرے پر پھیلی خوشی دیکھ کر وہ سمجھ جاتی تھی کہ محبت جو کوئی بھی شے ہے، لیکن بڑی دلچسپ شے ہے، جو صرف مسکرانا سکھاتی ہے۔ میری عادتیں، میرے طور طریقے بدل رہے تھے، جو سب سے تو چھپے رہ سکتے تھے، لیکن ایک ایسی ہستی تھی جس سے میں یہ سب کچھ نہیں چھپا سکتی تھی، اور وہ تھی میری ماں۔ بیٹیوں کی ماں کی آنکھوں میں ایکس رے مشین فٹ ہوتا ہے، جو سب کچھ فوراً پہچان اور جانچ لیتا ہے۔ ماں نے بھی سمجھ لیا تھا، بھلا ماؤں سے کچھ کہا کہاں جاتا ہے، وہ تو چہرے پڑھ لیا کرتی ہیں، اور میری ماں نے بھی پڑھ لیا تھا۔ لیکن مجھے حیرت تب ہوئی جب امی نے کہا بھی کچھ نہیں تھا، ورنہ وہ تو ہر چھوٹی چھوٹی بات پر کاٹ کھانے کو دوڑا کرتی تھی، اور ایک دن تو اماں نے رنگے ہاتھوں بھی پکڑ لیا، لیکن کہا کچھ نہیں۔ مجھے لگا تھا کہ اماں مجھے بالوں سے گھسیٹتی ہوئی لے کر جائے گی گھر، لیکن جہاں میں بدل گئی تھی وہیں اماں بھی بدل گئی تھی۔ اس کے اندر سے سارا غصہ نکل چکا تھا، اور اب وہ شانت رہتی تھی۔ اس دن میں اور اماں ایک ساتھ کوٹھی پر گئی تھی۔ میں کھانا بنا کر فارغ ہوئی تو کچن کے پاس سے گزرتے سلمان صدیقی نے مجھے بیکی آرڈر میں آنے کا اشارہ کیا۔ میں سب سے چھپتے چھپاتے وہاں سے نکلی تھی، لیکن دو آنکھوں نے مجھے پھر بھی دیکھ لیا تھا۔ میں بیکی آرٹ میں آئی، جہاں سلمان صدیقی پانی کے فوارے کے پاس کھڑا تھا۔ میں اس کے پاس گئی تو اس نے مسکراتے ہوئے ایک جیولری باکس میرے سامنے کیا۔ یہ میرا آج کا گفٹ تھا، اور سلمان تو مجھے روز ہی تحفے دیتا تھا، اور اس کی اور میری محبت کو شروع ہوئے جتنے بھی دن ہوئے تھے، سب کی گنتی کے مطابق ہی میرے پاس تحفے تھے، اور وہ تحفے تھے بھی بہت قیمتی۔ آج وہ میرے لیے سونے کا لاکٹ لایا تھا، اور پھر وہ مجھے اپنے ہاتھوں سے پہنانے لگا تھا۔ میں اس کی طرف کمر کیے کھڑی تھی، اور میں نے محسوس کیا تھا کہ لاکٹ پہناتے ہوئے اس کے ہاتھوں کی انگلیاں میری گردن اور کمر کو ٹچ کر رہی ہیں، لیکن میں نے نظر انداز کر دیا کہ اتنا تو نظر انداز کر ہی دیا جاتا ہے محبت میں۔ لیکن پھر مجھے لاکٹ پہنانے کے بعد سلمان صدیقی نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنی طرف کھینچا۔ میری پشت اس کی طرف تھی، اور وہ فوارے کے نیچے ہو گیا تھا، جہاں سے پانی ہم پر بہنے لگا تھا، اور اسی پل مجھے کافی عجیب محسوس ہوا تھا۔ میں بھیگنے لگی تھی، اور سلمان کے ہاتھ نامحسوس طریقے سے میرے بدن پر سرسرانے لگے تھے۔ مجھے اس کے لمس سے ایک دم وحشت سی ہونے لگی تھی۔ وہ مجھے ایک دم سے اچھا لگنا بند ہو گیا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی، امی کی کڑک دار آواز سے ہم دونوں سیدھے ہوئے تھے۔ اماں شعلے بار نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی، اور میں ان کے پیچھے بھاگی تھی۔ اماں سارا دن خاموشی سے کام کرتی رہی تھی، اور شام کو جب ہم گھر گئے تو اماں نے مجھے اپنے پاس بلایا۔ میں کافی شرمندہ سی تھی۔ اماں نے مجھے نہ غصہ کیا تھا اور نہ ہی کوئی گالی دی تھی، بلکہ وہ تو بہت آرام سے مجھ سے پوچھ رہی تھی، اور یہی چیز تو مجھے مزید شرمندہ کر رہی تھی۔
अम्मा ने मुझसे पूछा कि कब से चल रहा है ये, तो मैंने सर झुकाए अम्मा को बता दिया कि पिछले 2 माह से। और अम्मा ने यूं सर हिलाया जैसे समझ गई हूँ कि सलमान सदीकी इस बार 1 माह से ज्यादा कैसे पाकिस्तान में रह गया था। उसके बाद अम्मा ने जो पूछा वो पूछते हुए उनकी जबान लड़खड़ाई थी और आंखें डबडबा गई थी। अम्मा ने पूछा, कोई हद जो मैंने उस अमीर ज़ादे की मोहब्बत में तोड़ दी हो? तो मैंने सख्ती से नफी में सर हिलाया। मैं जैसे पहली थी आज भी वैसी ही थी। शायद अम्मा की दुआएं ही थी जो मैं सलमान सदीकी के गंदे मकासद पूरे न कर सकी थी, और उसके वो गंदे मकासद मुझे आज ही पता चले थे जब वो मुझे गलत गलत जगह पर छू रहा था। अम्मा ने इस बात में सर हिलाया और फिर अपने माजी की किताब को मेरे सामने खोल कर रख दिया था। वो माजी जिसे मैं जानना चाहती थी लेकिन अम्मी ने कभी बताया नहीं था, लेकिन अब शायद उन्हें लगा था कि मुझे कुछ ऐसा बताना चाहिए जिससे मुझे सबक मिले। और तब अम्मा ने सोचा वो अपनी और अब्बू की कहानी सुना दे। अम्मी ने सुनाना शुरू किया तो कशमाला भी पास आ बैठी थी। अम्मी ने बताया, मैं गरीब मुंशी के घर में पैदा हुई थी जो साल के 12 महीने मुसलसल अपने मालिकों के साथ दिन रात काम करता था। मेरी माँ बचपन में ही फौत हो गई थी और उसके बाद मेरे अब्बू ही मेरी माँ भी थे और मेरे बाप भी, बल्कि मेरे लिए दुनिया का हर रिश्ता ही मेरे अब्बू थे। मैं मुंशी की बेटी थी लेकिन अब्बू ने मुझे जिंदगी ऐसी दी जैसे मैं किसी बादशाह की बेटी हूँ, और मेरे लिए मेरे अब्बू बादशाह ही थे। अब्बू जिनके घर काम करते थे उन्हीं की तरफ से हमें सर्वेंट क्वार्टर मिला हुआ था जहाँ हम रहते थे। मालिक काफी अच्छे थे, अलबत्ता मालकिन थोड़ी सख्त मिजाज थी। उनके 2 ही बच्चे थे, एक बड़ा बेटा असफंदयार और दूसरी बेटी थी जिसका नाम कोमल था। कोमल भी अपने अब्बू की तरह काफी अच्छी थी और मेरी उससे दोस्ती भी थी, जबकि असफंदयार 1-2 बार से ज्यादा पाकिस्तान आया ही नहीं था, इसलिए मैंने उसे सिर्फ तस्वीरों में देख रखा था, लेकिन वो मुझे तस्वीरों में भी काफी अच्छा लगता था। मैंने उसकी बहुत सी तस्वीरें संभाल कर रखी हुई थी और मुंतजिर थी कि वो पाकिस्तान आए तो उसे बताऊं कि कैसे मैंने उसकी तस्वीरें संभाल कर रखी हैं, और आगे वो जान जाएगा कि क्यों रखी हैं। मैं रोज बातों बातों में कोमल से पूछती कि असफंद कब आएगा, और एक दिन मेरा इंतजार खत्म हुआ, वो आ गया, लेकिन मेरी सारी उम्मीदें टूट गईं क्योंकि वो तो किसी से बात भी नहीं करता था। गुस्सा उसकी नाक पर होता था और गर्दन अकड़ाए रखता था, उसके सामने कोई टिक नहीं सकता था, और हम जैसे मुलाजमों से तो बात करना भी वो अपनी तौहीन समझता था। और ऐसे हालात में कैसे मैं उसे बताती कि मैंने उसका बहुत इंतजार किया है और बचपन की एक एक चीज संभाल कर रखी है। मुझे लगने लगा कि मेरी मोहब्बत आगे बढ़ने से पहले ही खत्म हो चुकी है, और तब मैं उम्मीद हार गई। लेकिन एक दिन असफंदयार हमारे सर्वेंट क्वार्टर में आ गया था। मैं हैरान कि कहाँ वो मुलाजमों से बात करना भी पसंद नहीं करता और कहाँ हमारे सर्वेंट क्वार्टर में आ गया है। और तब उसने जो चीज मुझे पकड़ाई थी उसे देखकर मेरे होश उड़ गए थे और पैरों तले से जमीन मारे शर्म के खिसक गई थी। उसके हाथ में मेरी डायरी थी जो जाने मुझसे कहाँ रह गई थी और उससे मिल गई थी। मैं पिछले 2 दिन से अपनी डायरी ढूंढ रही थी और मैंने सोचा था कि अगर डायरी उसके पास थी तो यकीनन उसने पढ़ रखी होगी, और ये सोचकर ही मैं काम गई थी कि वो अब्बू को बता देगा या मेरी बेइज्जती करेगा। लेकिन जैसे ही मैंने डायरी खोली तो पहले सफ़े पर लिखे चंद अल्फाज पढ़कर मेरी रूह फना हुई थी। जैसे असफंदयार ने लिखा था कि मुझे भी तुमसे बहुत मोहब्बत है ऐ जाने जा, और मैं तो पढ़कर पिघल गई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि असफंदयार ने मुझसे मोहब्बत का इतराफ किया था। ये उम्र होती ही ऐसी है कि फूल के साथ कांटे और फूल देने वाले के हाथ में जिल्लत के पत्थर नजर नहीं आते। मैं बहुत खुश थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारी मोहब्बत आगे बढ़ने लगी, और एक दिन असफंदयार को मेरे करीब और बेहद करीब आने की ख्वाहिश हुई, लेकिन मैं मोहब्बत की मदहोशी में होश को नहीं खो सकती थी। मैंने निकाह की शर्त रख दी और वो अगले दिन वो मुझे शॉपिंग पर जाने के बहाने लेकर कोर्ट गया और वहाँ हम दोनों ने निकाह कर लिया। असफंदयार ने कहा कि वो कुछ दिनों तक सबको बता देगा, और फिर वो कोर्ट से लेकर मुझे अपने फ्लैट पर आया था जहाँ हम दोनों ने कई घंटे एक दूसरे की मोहब्बत में डूबकर मदहोशी के आलम में गुजारे थे। शाम को वो मुझे वापस घर ले आया था और फिर रोज यही होने लगा था। वो किसी न किसी बहाने मुझे अपने फ्लैट पर ले जाता था या सबसे नजर बचाकर वो मुझे अपने
अपने कमरे में ले जाता था और फिर कई घंटे हम दोनों एक दूसरे के नाम कर देते थे। ये सिलसिला यूं ही चल रहा था, लेकिन असवद यार हमारी शादी के बारे में सबको बताने पर तैयार नहीं था और उसी दौरान मैं उम्मीद से हो गई थी। और तब मेरे अब्बू को भी पता चल गया। मैंने अब्बू को सारी बात बताई तो वो मुझे लेकर मालिकों के घर आए और सारी बात की। मालिक ने असफंद यार को बुलाकर पूछा तो वो साफ मुकर गया और मुझसे निकाह का सबूत मांगा जो मेरे पास नहीं था। मैं झूठी साबित हो गई और यूं मुझे और तेरे नाना को धक्के मारकर असफंद यार ने निकाल दिया। उसे मुझसे मोहब्बत नहीं थी, उसे बस अपनी ख्वाहिशात पूरी करनी थी जो वो मुझे निकाह का चारा डालकर कर चुका था। उसके बाद उसे मेरी कोई जरूरत नहीं थी। वहां से निकलकर हालात मुश्किल थे, लेकिन तेरे नाना ने मुझे रवायती बापों की तरह कुछ भी नहीं कहा, बल्कि गलती होने पर मुझे माफ कर दिया। हम असफंद यार के घर से निकले और शहर छोड़कर यहाँ आ गए, इस कच्ची बस्ती में। और फिर तुम दोनों पैदा हुई। तुमने हमेशा अपने बाप का नाम जानना चाहा, लेकिन मैं अपनी बेटियों को असफंद यार जैसे शख्स का नाम नहीं देना चाहती थी, बल्कि अपने बाप जैसे अजीम शख्स का नाम देना चाहती थी जो मैंने दिया। और साथ ही मैं ये भी चाहती थी कि तुम लोग अपने बाप से नफरत ना करो। इसलिए मैंने तुम्हारे तड़पने के बावजूद तुम्हें कभी तुम्हारे बाप की असलियत नहीं बताई। जैसा भी था, तुम दोनों का तो बाप था। मेरी नफरत वो डिजर्व करता था और है, लेकिन तुम दोनों की नफरत ना वो डिजर्व करता था और ना ही है। उस दिन हम तीनों माँ बेटियां एक दूसरे के कंधे पर सर रखकर बहुत रोई थी और मुझे तो खुद से घिनाई थी कि सारी उम्र मैंने सिर्फ दो लोगों के साथ के ख्वाब देखे थे, अब्बू और सलमान सदीकी, और दोनों ही दरिंदे निकले। उसी रात अम्मी ने फैसला किया कि हम यूं शहर छोड़कर जाएंगे, क्योंकि सलमान सदीकी से उसी के शहर में रहकर बच जाना मुमकिन नहीं था। हमने रातों रात ही सारे इंतजामात किए और बिना किसी को कुछ भी पता चले हम उस शहर से निकले और एक दूसरे शहर आ बसे। अम्मी ने वहाँ भी अपने लिए नौकरी ढूंढ ली थी, लेकिन मुझे हैरत हुई कि अम्मी अब भी कशमाला को छुपा छुपा कर रख रही थी। अम्मा ने वहाँ के लोगों को भी यही बताया कि उनकी एक ही बेटी है और मुझे भी चुप रहने का कहा, क्योंकि अगर सब कशमाला के बारे में जान लेते तो उसकी कमी को भी जान लेते और उसकी कमी की वजह से मेरी शादी ना होती। अम्मी ने मेरी शादी की कोशिशें फिर से तेज कर दी और आखिरकार उन्हें एक लड़का पसंद आ ही गया था। लड़के का नाम काशिफ था और वो सरकारी क्लर्क था। उन्हें भी यही बताया गया कि मैं एक ही हूँ, न मेरी कोई बहन है और ना ही कोई भाई है। मेरी शादी सादगी के साथ काशिफ के साथ हो गई थी। काशिफ के घर सिर्फ दो लोग थे, काशिफ और उसकी माँ, और अब हम तीन लोग थे। काशिफ काफी डिसेंट और अच्छा लड़का था और बेहतरीन शोहर था। उसकी माँ भी अपने काम से काम रखने वाली सास थी। शादी को कुछ अरसा गुजरा था कि मेरी सास को याद आने लगा कि अभी तक कोई खुशखबरी क्यों नहीं आई। वो हर रोज यही बात किए जाती थी और उसी बीच हमारी शादी को 2 साल गुजर गए, लेकिन कोई अच्छी खबर ना आई थी। और इसी बीच एक बड़ा तूफान आया था। एक क़यामत थी जो बर्पा हुई थी। वो 7 आसमान थे जो मुझ पर गिरे थे। मेरी माँ मर गई थी, उन्हें हार्ट अटैक आया और वो दुनिया से चली गई। उनके जाने के बाद कशमाला के पास कोई भी नहीं था। वो तो बहुत डरपोक थी, अकेले कैसे रहती। और तभी मैंने दुनिया को सच बताने का फैसला किया और कशमाला को लिए अपने ससुराल आ गई और सबको बता दिया कि कशमाला मेरी बहन है। काशिफ मुझसे लड़ने लग गया कि मैंने उससे सच छुपाया और वगैरह वगैरह। साफ लग रहा था कि वो 2 साल के रिश्ते से अब उकता गया था। और मेरी सास, जिसे मैं एक अच्छी औरत समझती थी, उसने कशमाला को देखते ही कहा कि इतनी हीरा लड़की माँ ने छुपा रखी थी और हमें क्या बदजुबान और बदसूरत पकड़ा दी। काशिफ ने भी अपनी माँ की तायीद की और खड़े खड़े मुझे तलाक देकर कशमाला से शादी की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। मुझे एक बार फिर से कशमाला से हमदर्दी करने पर खुद पर अफसोस हो रहा था। वो खड़े खड़े मेरा बसा बसाया घर खा गई थी। मैं इसीलिए वापस अपने मेके आ गई, क्योंकि अब मैं तलाक याफ्ता हो चुकी थी। मैंने कशमाला को खूब बुरा भला कहा और ये भी कि अम्मी ठीक कहती थी, कशमाला को देखकर कोई मेरे साथ घर नहीं बसाएगा। और यही हुआ। लेकिन मैं वो राज जानना चाहती थी जो सारी जिंदगी माँ ने छुपा कर रखा हुआ था। मैं वो कमी जानना चाहती थी जो कशमाला में थी, क्योंकि मुझे तो कशमाला परफेक्ट ही लग रही थी। मैंने कशमाला को खूब सुनाई और फिर उसे वो कमी मुझे दिखाने को कहा जो माँ ने सारी उम्र छुपा कर रखी थी, ताकि मैं काशिफ को बताऊं और कहूं कि करो अब शादी कशमाला से। लेकिन जब कशमाला ने रोते हुए मुझे अपने जिस्म पर वो चीज बताई तो मेरी रूह काम कर रह गई। जिसे माँ कशमाला की कमी बताती थी वो कशमाला की नहीं बल्कि मेरी कमी थी। कशमाला के जिस्म पर मेरा अनमोल रतन लगा हुआ था और वो अनमोल रतन जो किसी भी औरत को मुकम्मल करता है। मेरे जिस्म का एक अहम हिस्सा कशमाला के दाएं गुर्दे की तरफ कुदरती तौर पर जुड़ा हुआ था।
اور کشمالا کی پیٹ کی وہ جگہ تھوڑی پھولی ہوئی تھی۔ مجھے بہت کچھ ایسا پتہ چلا جو پہلے پتہ نہیں تھا۔ میں اور کشمالا جڑواں تھیں اور ایک ساتھ پیدا ہوئی تھیں، لیکن کشمالا نے پیدا ہونے کے 5 منٹ بعد سانس لینا شروع کیا تھا، اس لیے امی کہتی تھی کہ کشمالا مجھ سے 5 منٹ چھوٹی ہے۔ کشمالا کا اور میرا جسم پیدائشی طور پر ایک دوسرے سے جڑا ہوا تھا، ہمارے پیٹ آپس میں جڑے ہوئے تھے اور میری بچے دانی کشمالا کے پیٹ کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، جو آپریشن سے علیحدہ کرنے کے بعد بھی جڑی رہ گئی تھی، اور مزید آپریشن کرنے کی صورت میں کشمالا کی جان بھی جا سکتی تھی، اس لیے جو جیسا تھا اسے ویسا ہی چھوڑ دیا گیا تھا، اور یوں کشمالا میرے وجود کے حصے کو اپنے ساتھ لیے بڑی ہوئی تھی۔ ماں نے چاہا کہ وہ میری شادی کر دے، کیونکہ کشمالا کی اس حالت کے ساتھ شادی ممکن نہیں تھی، اور ممکن تو میری بھی نہیں تھی، لیکن ماں مرد سے ہی دھوکہ کھانے کے بعد مرد پر ہی یقین کیے بیٹھی تھی کہ شاید کوئی ایسا مل جائے جو میری بانجھ پن کی کمی کو قبول کر لے۔ دنیا میں ایسے بہت سے مرد جو قبول کر لیتے ہیں، لیکن میرے حصے میں ویسا مرد نہیں آیا تھا۔ میں نے کشمالا کو گلے لگا لیا تھا، جو اتنا بڑا بوجھ اٹھائے پھر رہی تھی۔ وہ واقعی محبت کیے جانے کے قابل تھی، اور اسی دن ہم دونوں بہنوں نے سوچ لیا کہ ہم دونوں ہی ایک دوسرے کو کافی ہیں، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں۔ کشمالا اچھی شیف تھی اور کچھ رقم بھی میرے پاس تھی، جسے اپنے کاروبار کا رزق تو لیا جا سکتا تھا، اور یوں میں نے اور کشمالا نے ٹفن سروس شروع کر دی، جو بہت کم عرصے میں خاصی مشہور ہو گئی تھی، اور کام بڑھ گیا تو ہم نے کمرہ اور ورکرز بھی رکھ لیے، اور آج پورے شہر میں سامی اور کشمالا کا ٹفن سروس مشہور ہے۔